जी वबरकातुहू। मेरे मोहतरम भाई और दोस्तों, एक गुजारिश ये है कि आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। देखिए, हमारे चैनल पे आपको दीनी बातें मालूम होती है और साथ ही साथ कुरान शरीफ को अच्छा से पढ़ने का तरीका बताया जाता है। तो आज हमारी गुफ्तगू है बगदादी कायदा के बारे में। देखिए, बगदादी कायदा में एक चीज़ गौर करना है। गौर ये करना है कि बगदादी कायदा का जो पहला पेज है यानी अलिफ बा वगैरह, तो उसको मतलब कैसे पढ़ना सही है और बच्चे को कैसे पढ़ाया जाए, ठीक है, ये गौर करना है। देखिए, मैंने 9-10 साल के तजर्बे में ये गौर किया कि इसको अगर आप जो है अली बे ते से जिम हे खे पढ़ाते हैं तो ये सही नहीं है और पूरे तौर पर बच्चा समझ नहीं पाएगा। और एक बात ये भी है कि जो है सही से बच्चा किसी भी अल्फाज को, किसी भी पूरे जुमले को हिजे सही तौर पर नहीं कर पाएगा, चूँकि वैसे है ही नहीं है। हालांकि इसकी असल ये है कि अरबी में ये जो है अलिफ बा ता सा जीम हा खा दाल दाल रा ज़ा ऐसे ये सही है। बहुत आदमी जो है और अक्सर देहातों में ये सारा है, या फिर जो है जिनको मालूम नहीं वहाँ पे अली बेते से है जिम है खे पढ़ाते हैं। तो उर्दू में चल सकता है, उर्दू में कहा गया है कि उर्दू में इस्तेमाल है, लेकिन अरबी में इस तरह नहीं है। और अगर आप इस तरह पढ़ाते हैं तो हिज्जे करने में बहुत मुश्किल होता है। मैं तजर्बे की बात बता रहा हूँ, ठीक है ना, तो इस पर ध्यान देना। और दूसरी बात यह है कि जब आप बच्चे को पढ़ाते हैं, कोई भी किताब हो जो फ़ायदेमंद हो, अरबी हो, उर्दू हो, इंग्लिश हो, हिंदी हो, है ना, तो उससे पहले आप एक दुआ बच्चे को याद करा दें, अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। जब भी बच्चा पढ़े तो याद करने से पहले, किताब पढ़ने से पहले ये दुआ पढ़ ले, बहुत मुफीद है, ठीक है ना। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस दुआ को जो है पढ़ते थे, अपने इल्म में इजाफे के लिए हुजूर ने जो है पढ़ा है। 16 पारा की आयत है, वक़ुर रब्बि ज़िदनी इल्मा, ये 16 पारा सूरह ताहा में है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे, तो इसीलिए इस दुआ को आदमी को ज़रूर पढ़ना चाहिए और अपने बच्चे को भी याद करा देना चाहिए। चलिए, गुफ्तगू लंबी हो रही है, आज हम गुफ्तगू करते हैं कि सही क्या है, सही कैसे पढ़ना है। तो हम चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सही पढ़ना है अलिफ बा ता सा जीम हा खा दाल दाल रा ज़ा सीन शीन। देखिए, यहाँ पे जो है याद रखने के लिए बोल दिया जाता है कि छोटी सीन बड़ी शीन, ये भी सही है, ऐसे भी पढ़ा सकते हैं, छोटी सीन बड़ी शीन, स्वाद वाद तो वो ऐन गैन फा क़ाफ काफ लाम मीम। देखिए, मीम को पढ़ते समय ये ध्यान होना चाहिए कि नाक से आवाज़ नहीं निकले। जैसे देखिए, एक बहुत आदमी पढ़ता है मीम, नहीं, ऐसे नहीं पढ़ना है। आप जब मीम अदा कर रहे हो तो आप अपने नाक में जो है इशारा करके देखें, या बच्चे को भी समझाएं कि देखिए ऐसे अदा करना है, मीम, नाक में आवाज़ नहीं जानी चाहिए जब सिर्फ मीम को पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसी तरीके से नून को पढ़ते समय भी ये ध्यान होना चाहिए। देखिए, हम टिक इसलिए लगा रहे हैं, ठीक है, जो है कि आप ध्यान दें कि क्या पढ़ना है। इसमें लिखा रहता है किताब में छोटे हरूफ से, ठीक है। लिखने का मतलब ही यही है कि यही वाला असल पढ़ा जाएगा, ठीक है।
وہ بڑے بڑے حروف میں لکھ دیا جاتا ہے، جیسے یہ نون ہے تو اس کو لکھ دیا گیا ہے پہچان کے لیے، لیکن پڑھا جائے گا اصل یہ چھوٹا والا، اور یہی صحیح ہے، اور اسی سے بچہ صحیح طور پر ہجے کر پائے گا، چونکہ ہم 10-12 سال کا تجربہ بتا رہا ہوں، تو دھیان دیں۔ نون، واو، ہا، دیکھیے یہ ہا جو ہے یہ دو چشمی ہا بھی بولتے ہیں، وہ بھی صحیح ہے، ٹھیک ہے سمجھنے کے لیے، لیکن اگر سمپلی ہا بھی بول دیں گے تو وہ بھی صحیح ہے، ٹھیک ہے، تو یہ دھیان رکھیں۔ لام الف، لام الف ہے نا، لام الف اس کو پڑھنا ہے۔ حمزہ، کیا ہے؟ حمزہ۔ یا، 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 یہاں پر بولتے ہیں بڑی یا چھوٹی آئی، اس کی ضرورت نہیں ہے، بڑی یا چھوٹی آئی اس کی بولنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے آپ اس کو شمار کریں، گنیں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جو ہے یہ کل 29 حروف ہیں۔ کتنے ہیں؟ 29 حروف ہیں، آپ گن سکتے ہیں۔ الف، با، تا، سا، 4، جیم، ہا، خا، دال 8، ٹھیک ہے، غال، را، زا، سین، ٹھیک ہے، 12، شین، صاد، واد، طا 16، غا، عین، غین، فا 20، قاف، کاف، لام، میم 24، ٹھیک ہے، نون، واو، ہا اور لام الف، ٹھیک ہے، کتنا ہو گیا؟ یہ 24 × 28 ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے اس میں سمجھنا یہ ہے کہ لام اور لام الف کہا گیا، ٹھیک ہے، لام اور لام الف، تو یہ دونوں ایک ہوا، ٹھیک ہے، تو 27 ہوا، حمزہ 28 اور یا 29، ٹھیک ہے نا۔ لام اور لام الف جو ہے ابھی یہاں پہ لام الف لکھ دیا گیا، لیکن لام ہی سے لام الف بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ پڑھیں گے اسی میں قاعدہ نمبر 9 میں، تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ وہاں الف کے ساتھ لام کو لکھا گیا، ٹھیک ہے، تو اسی لیے لکھا گیا۔ اور یا تو یا دونوں ایک ہی ہے، تو اس کو دھیان دینا ہے انشاءاللہ۔ پھر آگے ہم جو ہے قاعدہ نمبر 1 سے حمزہ زبر آ، جس کو الف زبر آ پڑھتے ہیں، تو وہاں سے پڑھائیں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ ایک بات ہم عرض کر دینا چاہتے ہیں کہ زبر، زیر، پیش، 2 زبر، 2 زیر، 2 پیش، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں یہ جو ہے یہ آپ بچے کو کاپی پر پریکٹس کروائیں، یہ بچے کو آپ کاپی پر پریکٹس کروائیں، ٹھیک ہے۔ کاپی پر پریکٹس کروائیں گے تو کیا ہوگا کہ بچہ سمجھے گا کہ زبر اوپر ہوتا ہے کہ نیچے، زیر کہاں ہوتا ہے، پیش کہاں ہوتا ہے، اوپر کہ نیچے، بڑی مد، چھوٹی مد، ٹھیک ہے، تشدید، کھڑا زبر کہاں ہوتا ہے۔ تو جب یہ جان جائے گا اور پہچان جائے گا، جب لکھے گا کاپی پہ یا سلیٹ پہ یا پینسل سے کسی بھی چیز سے کہیں بھی لکھے گا، تو بار بار لکھنے، ایک بار لکھے گا پھر پڑھے گا تو سمجھ میں آئے گا نا کہ زبر اوپر ہوتا ہے کہ نیچے، تو یہ پہچان لے گا کہ یہ زبر ہے، ٹھیک ہے، یہ زیر ہے، یہ تشدید ہے، یہ جزم ہے۔ اس سے جو ہے آگے جو ہے پڑھنے میں مدد ملے گا اور جلدی سمجھے گا، سمجھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گھر بیٹھے آپ جو ہے اپنے بچے کو بغدادی قاعدہ یعنی الف با پڑھائیے۔ شکریہ۔